हम घरों में भी कर सकते हैं, कलाम भी पढ़ना तो हम घरों में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन खुदावन ने अपने कानून में ये रखा कि जो कोई सब्त के दिन मेरे घर आएगा और मैं उसे क्या दूंगा, बरकत दूंगा। सब्त के दिन को याद रख के पाक मानना ये 10 अहकाम में से एक हुक्म है। यानी कि सब्त के दिन खुदा के हुजूर जमा होना ये उसका हुक्म मानना है, और इस हुक्म की जब हम तामील करते हैं तो हम बरकत पाते हैं। तो हम इस जगह पर सब जो जमा हुए हैं ये हम खुदा के हुक्म की तामील कर रहे हैं और उससे हम बरकत ले रहे हैं। शफकत भाई ने गीत गाया, मीठा नाम यहोवा दा ते औरतों सी बरकत पाइए। तो आज एक बरकत के राज को हम बाइबल में से सीखेंगे कि हम घरों में रहते हुए भी बरकत को हासिल कर सकते हैं। किस तरह? आए हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखते हैं। हम देखते हैं पैदाइश की किताब और उसका 27वां बाब और उसकी पहली 4 आयत हम गौर करेंगे। पैदाइश की किताब 27वां बाब और उसकी पहली 4 आयत। पैदाइश की किताब, इसे तकवीन की किताब भी कहा गया, इब्तिदा की किताब भी कहा गया और इसे आगाज भी कहा गया है। तो आए हम कुरान के पाक कलाम में से देखें, अपनी रहनुमाई के लिए सुने। हम खुदावंद के ज़िंदा और जिंदगी बख्श कलाम में से पैदाइश की किताब उसका 27 बाब उसकी पहली 4 आयत अपने लिए समाअत फरमाएंगे। जब इसहाक ज़हीफ हो गया और उसकी आंखें ऐसी धुंधलाई गई कि उसे दिखाई ना देता था, तो उसने अपने बड़े बेटे यीशु को बुलाया और कहा, ऐ मेरे बेटे। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ। तब उसने कहा, देख मैं तो ज़हीफ हो गया और मुझे अपनी मौत का दिन मालूम नहीं। सो अब तू जरा अपना हथियार और अपना तुर्कश और अपनी कुमार लेकर जंगल को निकल जा और मेरे लिए शिकार मार ला और मेरी हस्बे पसंद लजीज खाना मेरे लिए तैयार करके मेरे आगे ले, ताकि मैं खाऊं और अपने मरने से पहले तुझे दिल से दुआ दूं। खुदावंद का कलाम हम सब के लिए पढ़ा और सुना जाना बाई से बरकत हो। आमीन आमीन। मेरे अजीजों, हमने कलामे हक में से आज जिन आयते मुबारका को सुना है, ये पैदाइश की किताब और उसका 27वां बाब और उसकी पहली 4 आयत। इसके अंदर हमने जिक्र सुना इसहाक का और फिर जिक्र सुना उसके बेटे का, यीशु का। यानी कि एक बाप और एक बेटे की हमने यहाँ पर गुफ्तगू को सुना। और बाप जो है वो ज़हीफ है, वो बूढ़ा है और यहाँ तक बूढ़ा है कि उसे दिखाई भी सही तौर पर नहीं देता, और वो अपने बेटे को हुक्म करता है कि अब मेरे मरने के जो दिन है वो नजदीक है, पता नहीं कि मौत कब मुझे आ ले, लेकिन तू क्या कर, तू मेरी मर्जी के मुताबिक मेरे लिए लजीज खाना तैयार, तू जंगल में जा और मेरे लिए क्या कर, शिकार कर और जो मुझे पसंद है, जो मेरे दिल को अच्छा लगता है, जो मुझे पसंद है वो बना, ताकि मैं अपने मरने से पहले खा लूं और तुझे दिल से क्या करूं, तुझे दिल से क्या करूं, तुझे दिल से दुआ दूं, तुझे दिल से दुआ दूं, तुझे दिल से बरकत दूं। याद रखें, बाइबल के अंदर हमें जितने भी किरदार मिलते हैं, चाहे वो आदम है, चाहे वो नूह है, चाहे वो नूह नबी है, चाहे अब्राहम है, चाहे इसहाक है, चाहे याकूब है, अगर हम इनकी जिंदगियों में गौर करें तो इन्होंने बरकत जो है वो अपनी नस्लों में जो है मुंतकिल की। बरकत जो खुदा ने इन्हें दी, इन्होंने अपनी नस्लों के अंदर मुंतकिल की और उसमें एक कानून रखा, उसमें एक तरीकाकार रखा।
اور یہاں پر کوئی بہت بڑی بات نہیں بائبل ہمیں آج بتا رہی، ایک چھوٹی سی بات کہ ایک باپ ہے اور وہ اپنے بچے کو کہہ رہا ہے کہ جو مجھے پسند ہے تو وہ بنا تاکہ میں کھا سکوں اور اپنے مرنے سے پہلے تجھے میں دل سے برکت دوں۔ اب یہ بیٹا کیا کرتا ہے؟ اس نے حکم پایا اور حکم ملنے کے بعد یہ فوراً جنگل میں چلا گیا۔ اس نے اپنا ہتھیار اٹھایا، اس نے اپنا ترکش اٹھایا اور جنگل میں چلا گیا۔ ترکش کہتے ہیں جس میں تیر رکھے جاتے ہیں، جو اکثر اوقات آپ نے شاید ٹی وی میں دیکھا ہو کہ جو لوگ جنگل میں جاتے ہیں یا شکاری ہیں وہ تیر کمان لیتے ہیں اور ترکش لیتے ہیں جو ان کی پیٹھ کے پیچھے ہوتا ہے اور اس میں تیر ہوتے ہیں۔ اب یسوع نے بھی ترکش لیا اور اسے اپنی پیٹھ پہ باندھا اور اس میں تیر جو ہے لیے اور وہ جنگل میں چلا گیا۔ ابھی وہ اس بات کو کرنے کو ہے، لیکن یہاں پر ہم ایک اور شخصیت دیکھتے ہیں، ماں۔ اب جب یہ باتیں باپ اور بیٹے کے درمیان ہو رہی ہیں تو اسحاق کی جو بیوی ہے ربکا، اس نے ان باتوں کو سنا اور اس نے فوراً اپنے بیٹے یعقوب کو جو دوسرے نمبر پر تھا اسے بتایا کہ اب تیرا باپ کیا کرنے کو ہے؟ اب تیرا باپ برکت دینے کو ہے تیرے بڑے بھائی کو، اور میں چاہتی ہوں یہ برکت تجھے ملے، میں چاہتی ہوں یہ برکت تجھے ملے۔ تو تو کیا کر، تو ریونڈ میں جا اور جا کر بکری کے 2 بچے لا کر مجھے دے تاکہ میں انہیں بناؤں اور جو تیرے باپ کو پسند ہے میں وہ کھانا بناؤں اور تو اپنے باپ کے پاس لے کر جا تاکہ وہ اس کھانے میں سے کھائے اور تجھے برکت دے۔ اب بیٹا ماں کو کہہ رہا ہے کہ یہ تو ممکن نہیں ہے، کیونکہ میرا بڑا بھائی جو ہے اس کے تو ہاتھوں پر بھی بال ہے، اس کی تو گردن پر بھی بال ہے اور میرے تو بال بھی نہیں ہیں، میرے نہ ہاتھ پہ بال ہے نہ میری گردن پہ بال ہے، تو یہ تو دھوکا ہوگا۔ اور باپ جیسے جب یہ جان جائے گا کہ میں بڑا بیٹا نہیں بلکہ چھوٹا بیٹا ہوں تو برکت کی جگہ مجھے لعنت ملے گی۔ اب ماں جانتی تھی کہ ان بچوں کی پیدائش ہی پر خدا کا کیا منصوبہ ہے، ماں جانتی تھی کہ ان بچوں کی پیدائش ہی پر خدا نے بتا دیا تھا کہ میں تیرے چھوٹے بیٹے کو برکت دوں گا اور بڑا جو ہے وہ چھوٹے کی کیا کرے گا؟ خدمت کرے گا۔ لیکن باپ کو عزیز تھا بڑا بیٹا، کیونکہ بڑا بیٹا جو تھا وہ شکاری تھا اور وہ جنگل میں جاتا اور شکار کرتا، لیکن جو چھوٹا بیٹا تھا وہ بالکل سادہ مزاج تھا، وہ اپنے بھائیوں، اپنے دوسرے بھائیوں اور اپنی والدہ اور اپنے باپ کے ساتھ ڈیروں میں وقت گزارتا اور وہیں پر رہنا پسند کرتا، وہ جنگل میں نہیں جاتا، لیکن کہنے کا مطلب ایک سادہ زندگی گزارتا تھا اور اپنی ماں کے ہر وقت ساتھ ساتھ رہتا تھا، جس کی وجہ سے ماں اس بات کو جانتی تھی کہ خدا نے یہ برکت اس بیٹے کے لیے رکھی ہے۔ لیکن یسوع جو تھا وہ بڑا تھا اور اس نے اپنے بڑے ہونے کے حق کو بھی ناچیز جانا۔ ایک وقت میں ایسا ہوا کہ یسوع جنگل سے آیا اور نڈھال تھا، بھوک سے نڈھال تھا، اسے کوئی شکار نہ ملا اور وہ دیکھتا ہے کہ یعقوب جو چھوٹا بھائی ہے وہ کچھ لال سا بنا رہا ہے، اور یسوع نے آگے پوچھا کہ یہ لال سا تو جو بھی بنا رہا ہے مجھے کھانے کو دے کیونکہ میں تو بھوک سے مرنے کو۔ یعقوب نے کہا ہاں میں جب یہ تجھے دیتا ہوں تو تو مجھے کیا دے گا؟ اس نے کہا کیا تو چاہتا ہے کہ میں تجھے دوں؟ میں تو مرنے کو۔ اس نے کہا یہ کہ تو اپنے بڑے ہونے کا حق جو ہے وہ مجھے دے اور یہ مسور کی دال جو میں بنا رہا ہوں یہ مجھ سے لے لے۔ اس نے کہا میں نے بڑے حق ہونے کے حق کو کیا کرنا ہے؟ اگر میں زندہ ہی نہ رہا تو تو آج سے بڑا ہے اور میں چھوٹا ہوں، مجھے یہ کھانے کو دے دے، یہ دال جو ہے مجھے کھانے کو دے دے۔ اب یسوع نے پہلی غلطی یہاں کی کہ اس نے وہ برکت خدا کی جو خدا نے اسے دی تھی اسے گوا دیا، ایک دال کے وجہ سے، کھانے کے وجہ سے، خوراک کی وجہ سے اس نے اپنی اس برکت کو گوا دیا اور یہ برکت اس نے چھوٹے بھائی کو خود ہی دے دی۔ اور اب جب بات آئی مستقبل کی برکت،
अब जब बात आई आगे और बढ़ने की बरकत, अब जब बात आई कि कबीलों में बरकत और नस्लों में बरकत हो, तो उस वक्त भी यीशु जो है वो जंगल में चला गया और उसने देर की, अपने बाप की खिदमत करने में उसने देर की। और यहाँ पर इसकी माँ ने अपने छोटे बेटे की मदद की और फटाफट रेवड़ में से 2 बकरी के बच्चे पकड़े, उन्हें बनाया, उन्हें पकाया, जो पसंद था उसके शोहर को वैसा ही खाना बनाया और बेटे को दिया। और उसके हाथ के ऊपर बकरी की खाल जो है वो लगा दी और उसे उसके बड़े भाई का पोशाक पहना दी, ताकि अगर बाप डटोले तो उसे पता चले कि इसके हाथ पर बाल है, और अगर उसे चूमे तो उसे पता चले कि ये मेरे बड़े बेटे ही की खुशबू। याद रखें कि माँ बाप को पता होता है बच्चों का, बच्चों की आवाज से, बच्चों की हरकत से, बच्चों की स्मेल से जो बॉडी से निकलती है, इंसान माँ बाप को पता होता है कि ये कौन सा बच्चा है। रात को अगर अचानक कोई बच्चा आके आपके साथ लेट जाए और अंधेरा, तो फौरन हम जान जाते हैं कि ये हमारा बड़ा बेटा है या छोटा। जैसे ही वो हमारे पास आता है, उसकी स्मेल से, उसकी हरकत से हम जान जाते हैं कि ये बच्चा कौन सा है। अब यीशु जो है वो बुजुर्ग हो चुका है, उसे नजर नहीं आता। जैसे ही ये सब कुछ बनाया गया तो याकूब जो है वो अपने बाप के पास लेकर जाता है इस खाने और उसे आवाज देता है कि मेरे बाप, मैं तेरे हुक्म की मैंने तमील की और देख तेरे दिल पसंद खाना जो है मैं ले आया। यीशु ने कहा, इसहाक ने कहा कि तू इतनी जल्दी ये सब कुछ कर रहा है। उसने कहा कि मुझे खुदा ने मौका दिया और ये बरकत दी ताकि तुझसे मैं बरकत ले सकूं, तेरी खिदमत करके मैं तुझसे बरकत ले सकूं, इसलिए खुदा ने मुझे ये मुहैया किया और मैं जल्दी ये सब कुछ कर पाया। इसहाक समझ गया कि ये यीशु नहीं है। उसने कहा कि तेरी आवाज तो यीशु जैसी नहीं है, तू कौन है? उसने कहा नहीं, मैं यीशु ही हूं। उसने कहा अच्छा मेरे पास आ ताकि मैं तुझे डटोलूं, तुझे चेक करूं। तो जैसे ही याकूब अपने बाप के पास गया तो इसहाक ने उसके हाथ पर अपना हाथ फेरा और जैसे ही उसने देखा कि इसके हाथ पर तो बाल है, उसने कहा अच्छा ये तो जिस्म तो यीशु का ही है लेकिन आवाज यीशु की नहीं है। तो फिर उसने खाना खाया और खाना खाने के बाद कहा कि मेरे बेटे, मेरा दिल खुश है तुझसे, मैं तुझे चूमना चाहता हूं। अब इस बात से भी वो महसूस करना चाहता था कि ये कौन सा बेटा है। और जैसे बेटा पास आता है तो इसहाक उसे कहता है तू मुझे चूम। और जैसे ही वो अपने बाप को चूमता है तो इसहाक जो है उसकी स्मेल करता है। अब माँ ने क्या किया था? माँ ने बड़े बेटे के कपड़े छोटे को पहना दिए। अब उसकी पसीने की जो खुशबू थी अब उन कपड़ों में, जैसे ही इसहाक ने उसके कपड़ों को स्मेल किया तो उसने कहा कि ये स्मेल भी तो यीशु की है, बड़े बेटे की है, लेकिन आवाज याकूब की। इसहाक उस वक्त समझ गया कि ये खुदा का प्लान है, कि खुदा किससे बरकत देना चाहता है, खुदा ने किससे चुना है, बड़े को या छोटे को। हम देखते हैं कि इसहाक ने जैसी स्मेल की तो फिर उसने पूरे दिल से दुआ दी, अपने बेटे को दुआ दी। अब दुआ में वो कहता क्या है? इसी चैप्टर की 27वीं आयत, उसने पास जाकर उसे चूमा, तब उसने उसके लिबास की खुशबू पाई और उसे दुआ देकर कहा। जैसे ही खुशबू पाई और दुआ दी, देख मेरे बेटे की महक उस खेत की महक की मानिंद है जिसे खुदावंद ने बरकत दी हो। हालेलुया। अब बाप बेटे को बरकत दे रहा है कि ये तो खुशबू जो है ऐसे खेत की है जिस खेत को खुदा ने ब्लेस किया, जिस खेत को खुदा ने बरकत दी। ये खुशबू ऐसी खुशबू खुदा आसमान की ओस और जमीन की बराबरी और बहुत सा अनाज और मैं तुझे बख्शे, कौमें तेरी खिदमत करें,
اور قبیلے تیرے سامنے جھکیں، تو اپنے بھائیوں کا سردار ہو اور تیری ماں کے بیٹے تیرے آگے جھکیں۔ جو تجھ پر لعنت کرے وہ خود ہی لعنتی ہو، اور جو تجھے دعا دے وہ برکت پائے۔ ہمیں یہ برکتیں تھی، یہ برکتیں تھی آنے والی نسلوں کے لیے، یہ برکتیں تھی اولاد کے لیے، یہ برکتیں تھی مستقبل کے لیے، جو خدا نے اسماعیل میں سے منتقل کر کے یعقوب کو دی، اور یعقوب سے آگے یعقوب کے 12 بیٹوں کو۔ یہ پلان تھا، یہ منصوبہ تھا، خدا کا برکات کو منتقل کرنے کا۔ یسوع اس لائق نہ تھا، کیونکہ یسوع پہلے ہی ایک بڑی برکت بھیج چکا تھا اپنے پلوٹے ہونے کی۔ وہ برکت کو ناچیز جانتا تھا، وہ اس عہدے کو ناچیز جانتا تھا، اور اس کا عہدہ جو ہے وہ دوسرے کو دے دیا گیا، کیونکہ وہ اس لائق نہ تھا۔ اس کے عہدے سے خدا نے اس برکت کو اسے دیا جو اس لائق تھا، جسے خدا نے چنا۔ سو خدا نے اسحاق کے ذریعے یعقوب میں برکات کو منتقل کیا، آسمان کی برکتیں، اناج کی برکتیں، اور خدمت کی برکتیں، اور قبیلوں کی برکتیں، بھائیوں بہنوں کی برکتیں، اور یہاں تک کی برکتیں کہ خدا نے کہا کہ اگر کوئی تجھے لعنت دے تو وہ خود کیا ہوگا؟ کیا ہوگا وہ خود؟ ہم اونچی بول سکتے ہیں جی، کیا ہوگا؟ وہ خود، اس کے اوپر وہ لعنت جائے گی۔ ایسی برکت دی اسے خدمت کے عوض۔ اس نے کیا کیا؟ بہت زیادہ روزے رکھے، بہت دیر تک دعا میں رہا۔ کیا کیا اس نے؟ جی ہم نے سنا ہے، بڑی دیر سے بتایا، یعقوب نے برکتیں لینے کے لیے کیا کیا؟ روزے رکھے، بہت ساری دعا کی، کیا کیا تھا؟ اپنے باپ کی خدمت کی، اس کی دل پسند کھانے تیار کیے اور اس اپنے باپ کے آگے رکھے تاکہ باپ خوش ہو، اور دل سے مجھے کیا کہہ دے؟ دعا دی، دل سے دعا۔ اور یہ دیکھیں یہاں دل کی دعائیں جو ہیں وہ مستقبل کی برکتیں ہیں، وہ مستقبل کی برکتیں ہیں، آنے والی نسلوں میں برکتیں ہیں، آنے والی نسلوں کے لیے برکتیں ہیں۔ لیکن میرے عزیزوں، یہ برکت ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہماری قوم کے اندر بہت کم ملتی ہے، ہمارے گھرانوں کے اندر یہ برکات نہیں ملتی ہے۔ ہمارے بچے اکثر ایمان سے ہی گر جاتے ہیں، یا ہمارے بچے نافرمانی میں گر جاتے ہیں، ہمارے بچے خدا کو صحیح جان نہیں پاتے، ہمارے بچے خدمت میں نہیں بلکہ غلامی میں پڑ جاتے ہیں۔ ہم کھیت کی اناج کی برکتوں کے ہم صرف منتظر رہتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم شاید چرچ جاتے ہو، شاید ہم روزے رکھتے ہو، لیکن ہم اپنے بڑوں کی خدمت نہیں کرتے ہیں، ہم اپنے بڑوں کی خدمت نہیں کرتے ہیں۔ ہم جانتے نہیں کہ ان کے دل کی پسند کی کون سی چیزیں۔ کیا کبھی سوچا ہے ہم نے؟ یہاں پر یعقوب جانتا تھا کہ میرے باپ کو کیا چیز پسند ہے، اس کی بیوی بھی جانتی تھی، تو اس لیے فوراً اس نے کیا کیا کہ ریمر میں سے 2 بکری کے بچے پکڑے اور فوراً انہیں پکانا شروع کر دیا، بنانا شروع کر دیا کہ اب برکت دینے کی باری ہے۔ یہاں پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہم اپنے بڑوں کے لیے اگر کچھ کرتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم جتا دیتے ہیں، لو جی ساڑھے تینے پیسے لاتے ہیں، پر ساڑھا ماں پیو خوشی نہیں گا، ساڑھا ماں پیو خوشی نہیں گا، ساڑھے تو وہ ساڑھ دعائیں نہیں دیتے۔ شاید پتہ نہیں کہ وہ ایک پل میں ہمارے لیے کتنی دعائیں کرتے۔ اگر ہم آج اس مقام پر ہیں، یا ہم آج زندگی میں اس جگہ پر ہیں، تو یہ ان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ اگر ہم صحت مند ہیں تو یہ بھی ان کی دعاؤں کا نتیجہ، اگر ہم کامیاب ہیں تو یہ بھی ان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ ہاں، مستقبل کی برکتیں ہم ان کی خدمت ہی سے پا سکتے ہیں۔
अगर हम मुस्तकिल में बरकत पाना चाहते हैं तो हमें उनकी खिदमत करनी पड़ेगी दिल से। लेकिन बहुत कम है, हम अक्सर बात करते हैं कि जी हमारे बड़े सही नहीं है। जी बड़े सही नहीं है तो छोटे कौन से ठीक है जी? औलाद कौन सी ठीक है? औलाद कौन सी फरमा बरदार? यीशु मसीह की एक बात को लेकर अक्सर लोग कहते हैं और खादम इस पर मैसेज भी देते हैं, आखिरी ज़माना के अंदर जो है औलाद नाफरमान होगी। ये उनके लिए जो कलाम से वाकिफ नहीं है। और कहा गया कि सास बहू का झगड़ा रहेगा। अब लोग इस पर ही फोकस कर रहे कि यीशु ने कह दिया कि सास और बहू का झगड़ा रहेगा, भाई भाई से लड़ेंगे। यीशु ने कह दिया भी, यीशु ने कहा है ये उनके लिए जो जानते नहीं है, जो कलाम से ना वाकिफ है। ये बात उनके लिए जो जानते हैं वो अपने माँ बाप के फरमा बरदार, जो जानते हैं वो रूह की तरह अपनी सास की वफादार, जो जानते हैं वो याकूब की तरह अपने माँ बाप के फरमा बरदार और मुस्तकिल की बरकतों को पा रहे हैं। आज लोग बरकतें चाहते हैं जिंदगियों में, घरों के अंदर, लेकिन खिदमत करना नहीं चाहते। खिदमत होती नहीं है, खिदमत नहीं होती, थक जाते हैं। लो नसीहत भी करिए, ओदा भी करिए, हुनैदा भी करिए। है घरों में ऐसे है ना? घरों में बोलो कुछ भी होता है कि नहीं जी? है। इसलिए आज मसीही कौम लम्हे फिक्रिया में है, आगे बरकत रुक चुकी है। मैं खादम की बुक पढ़ रहा था, उन्होंने कहा कि आज से 100 साल पहले कलीसिया ने बहुत ही बेदारी के साथ अरूज पकड़ा, तरक्की की, घर घर के अंदर अंजील आई, घर घर के अंदर मुनादी हुई, खादमीन निकले, खिदमत गुजार निकले और बाइबल जो है, रिवाइवल जो है वो दुनिया में आम हो चुकी है। लेकिन वो कहते हैं कि मैं एक बहुत बड़े क्रूसेड पर गया और वहां मुझे मौका मिला कलाम सुनाने का। तो मैंने देखा कि करीब 20 से 25 लड़के और लड़कियां क्वायर के अंदर थे। अभी इबादत जो है उसका आगाज होना था, तो मैं पीछे ही बैठा था, तो वो बच्चे भी पीछे थे। तो मैंने देखा कि वो बच्चे जो हैं वो शरारतें करते हैं वो क्वायर के मेंबर, लेकिन कर वो शरारतें रहे हैं। और वहां पर मसीहत की उनके अंदर कोई बात नजर नहीं आ रही थी, वो दुनियादारी की बातें कर रहे थे। इवन मैंने देखा कि कुछ बच्चे जो है वो मोबाइल्स के अंदर गाने सुन रहे हैं, कुछ वहां पर बैठे ही मूवीज देख रहे हैं। उसने कहा कि मैं ये नहीं कहता कि मोबाइल फोन गलत है, लेकिन हर वो चीज गलत है जो इंसान ने बनाई है। जो चीजें खुदा ने बनाई वो गलत नहीं है, जो चीजें इंसान ने बनाई वो गलत है, क्योंकि उसे सबसे पहले इब्लीस इस्तेमाल करता है। तो ऐसा ही हो रहा था कि मैंने देखा कि आज 100 साल गुजर गए रिवाइवल को आए हुए, लेकिन हमारी नस्लें अभी भी फंसी हुई है। वो कहते मैं बड़ा सोचता रहा कि ये वजह क्या है कि यहाँ पर ये बच्चे आए प्रस्तिश के लिए, और प्रस्तिश एक बहुत बड़ा हिस्सा है इबादत का, क्योंकि लिखा है कि प्रस्तिश पर खुदा तब नशीब होता है। इसका मतलब कि जब हम प्रस्तिश कर रहे होते हैं तो खुदा आसमानी तक छोड़ता है और हम निकम्मों के दरमियान आ जाता है। बहुत बड़ा हिस्सा प्रस्तिश का। तो उन्होंने कहा, मैंने सोचा कि ये क्या बात है। कहते फिर मुझे नजर आया कि कलीसिया जहां 100 साल पहले थी वहीं पर आज है। कलीसिया के अंदर रिवाइवल रुक चुकी है, कादम बहुत सारे हैं, तालीमात बहुत सारी है, लेकिन अमल जो है वो नहीं है। यहां पर हम गौर करते हैं कि याकूब ने कहा कि ये बात गलत है, बरकत लेने का तरीका ये गलत है, लेकिन उसकी मां जानती थी कि इसके हक में यही बेहतर है। तो उसने कहा जैसे मैं कह रही वैसे तू कर।
اور اس نے جو حکم پایا اسے عمل میں وہ لانا اس نے لایا، اور جب وہ عمل میں لایا تو اسے آنے والی برکات خدا نے بخش دی۔ تو آج ہم سنتے بہت ہیں کلام، گھروں کے اندر موبائلز میں ہم گیت بھی سنتے ہیں، میسیج بھی سنتے ہوں گے، لیکن ریوائول زندگی میں نہیں ہے، روح میں نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہماری برکات رک چکی ہے، ہماری نسلوں کے اندر بھی یہ برکات رک چکی ہے۔ یہاں پر بڑی خوبصورت بات ہم نے دیکھی کہ آسمان کی اوس اور زمین کی، سارے اناج کی، میں کی خدمت، قبیلوں کی، بھائیوں کی، اور اتنی بڑی بات کہ اگر کوئی تجھے لعنت بھی کرے گا تو وہ لعنت اس پر جائے گی۔ اتنی بڑی برکات خدمت کرنے سے، ماں باپ کی خدمت کرنے سے۔ اور موسیٰ کو خدا نے چوتھا حکم دیا تھا، کسی کو آتا ہے جی؟ ماں باپ کی کیا کرنا؟ عزت کرنا، تب تیرا زمین پر کیا ہوگا؟ بھلا ہوگا، اور تیری عمر دراز ہوگی، بھلا ہوگا۔ آج اگر ہمارا بھلا نہیں ہے تو وجہ یہی ہے، وجہ یہی ہے کہ ہم خدمت کرنا نہیں چاہتے اور برکات چاہتے ہیں، بڑھنا چاہتے ہیں، چاہتے ہیں کہ ہمارے اپنے اپنے سیپریٹ گھر ہوں، چاہتے ہیں نوکر چاکر ہوں، چاہتے ہیں کہ یہ بچے ہمارے اچھے سکول میں جائیں، بچے الگ نظر آئے کہ یہ فلاں فلاں دے بچے نے بڑا پیسہ نہیں نہ کو، بڑے اچھے بچے نہیں تھے جنہیں پڑھتے پہ نہیں۔ برکت ایسے نہیں ملے گی جب تک خدمت نہیں کریں گے، ماں باپ کی خدمت نہیں کریں گے۔ غور کرنا ہے کہ ہمارے ماں باپ وہی ہیں جو ہمارے پاس ہیں، جنہیں ہم چھوڑ آئے وہ ہمارے ماں باپ تھے، یہ نہیں کہ ان کی عزت چھوڑ دیں، ان کی بھی عزت، لیکن جو ہے مسیح خداوند نے اس بات پر کہا کہ جو تیرے پاس ہے، جسے تو دیکھتا ہے، اگر تو اس کی عزت نہیں کرتا تو جو تیرے پاس نہیں تو اس کی عزت کیسے کرے گا؟ تو اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے۔ تو سیم اسی طرح ہم اپنے آپ کو گھروں میں دھوکہ دے رہے ہیں، جو ہمارے پاس ہے بڑے ان کی ہم خدمت نہیں کرنا چاہ رہے، اور جو نہیں ہے ان کی ہم کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب کہ ہم ڈھیلے ہیں، ہم اس بات سے غافل ہیں۔ میرے عزیزو، یہ برکات ہماری نسلوں میں تب ہی جائے گی، تب ہی ہمارے بڑے خوش ہو کے دل سے دعا دیں گے۔ لوگ سمجھتے ہیں یہ دعا کی لگ رہی ہے، یہ نہیں کہتی آپ دعا نہیں کی تھی۔ یہاں پر اگر دیکھیں تو اظہار کیا کر رہا ہے؟ وہ اپنے خیمے میں بیٹھا ہوا، لیکن اس کے دل میں یہ بات آئی، اس نے سوچا کہ اب مجھے نظر بھی نہیں آتا، اب ہو سکتا ہے کہ کسی وقت بھی موت آ جائے، تب میں اپنی برکات جو مجھے خدا نے دی میں اپنے بچوں کو دے دوں، ان میں منتقل کر دوں۔ تو وہ جس سے پیار کرتا تھا اسی بچے کو بلایا، لیکن وہ دیر ہو گئی، اسے بہت دیر ہو گئی، لیکن جس نے جلدی کی خدمت میں اسے برکت مل گئی۔ آگے یعقوب کے بھی، آخری بات کروں گا، جب یعقوب کے 12 بیٹے ہوئے تو یعقوب بھی جب عمر رسیدہ ہوا تو اس نے بھی یہ برکات جو ہے اپنے بچوں میں ڈیولپ کی، ان میں منتقل کی، اور ان کی خدمت کے تعلق سے جتنی وہ خدمت کرتے تھے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے روبن تھا جو بڑا تھا، پلوٹا تھا، اس سے بھی ایک غلطی سرزد ہوئی تو اسے ان 12 میں سے کاٹ دیا گیا، اور یعقوب نے اپنے پوتے ابراہیم کو بڑے ہونے کا حق دیا، اور اسے اپنے 12 میں سے پہلے بیٹے کا حق دے کے اسے برکت دی۔ روبن کو کاٹا اور ابراہیم کو۔ اسی طرح میرے عزیزو، جب ہم اپنی خدمت صحیح طور پر گھروں میں بھی نہیں کرتے تو ہماری جگہ ہمارے دوسرے بہن بھائی جو ہیں وہ برکت لیتے ہیں، جو خدمت کرتے ہیں، سو آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم آنے والی برکات کو لے سکیں، نسلوں کی برکت لے سکیں، گھرانوں کی برکت لے سکیں، اناج کی برکت لے سکیں، خدمت کی برکت لے سکیں، تو اپنے بڑوں کی خدمت کرنا سیکھ کریں،
दिल नहीं भी करता तो करने की कोशिश करो। अगर अगू बरकता लेनी है करें, दिल से करने की कोशिश करें। तो जैसा करना शुरू करेंगे तो फिर उनके दिल से दुआ निकलेगी, और जब वो दुआ निकलेगी वो ना सिर्फ हमें ब्लेस करेगी, हमें तरक्की देगी, बल्कि हमारे बच्चों में भी ये बरकत जो है वो मुंतकिल होगी। सो खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबों को बरकत दे। आए आपको सब